What if it rains 365 days? क्या हो अगर साल के 365 दिन बारिश रहे? सैलाब की तबाही हो या इससे पैदा होने वाली बीमारियां, इनकी एक ही वजह है और वो है बारिश और शदीद मुसलसल बारिश। हम यहां अप्रैल की बारिशों की बात नहीं कर रहे हैं, इसलिए तसव्वुर करें कि चंद घंटे या चंद दिन तक जारी रहने वाली बारिश के बजाय 365 दिन की ना रुकने वाली बारिश का। ऐसी बारिश जो सारा साल मुसलसल बरसती रहे। तो ऐसी बारिश के जमीन पर क्या असरात होंगे? आपकी सेहत पर क्या असर पड़ेगा? और क्या ये इस पर भी असरअंदाज हो सकता है कि हम किस तरह सांस लेते हैं? दोस्तों, आप देख रहे हैं इफ साइंस टीवी और आज हम बात करने जा रहे हैं कि क्या होता है अगर एक साल तक हर रोज बारिश होती रहे। है ना दिलचस्प टॉपिक? तो चलिए चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। मगर इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी नई आने वाली वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। जी तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही होंगे कि जमीन पर जिंदगी के लिए पानी की बहुत ज्यादा जरूरत है, खास तौर पर इंसानों, जानवरों और पौधों के लिए। पानी की जरूरत पीने के लिए तो है ही, लेकिन इसके अलावा फसलें उगाने और काश्त करने के लिए भी हमें पानी की जरूरत होती है। लेकिन यहां पर अहम बात यह है कि किसी भी चीज के अंदर तवाजुन ही फायदेमंद होता है। अगर किसी चीज के अंदर बहुत ज्यादा कमी या ज्यादती आ जाए तो उससे भी नुकसान होता है। आबो हवा के आदाद और शुमार से पता चलता है कि तूफानी बारिशों की मिकदार में इजाफा हो रहा है। यूनिवर्सिटी ऑफ सस्कैचुअन के एक मुताले से मालूम हुआ है कि 2004 से 2013 के दरमियान दुनिया भर में 7% एक्सट्रीम बारिशें हुई, जबकि यूरोप और एशिया में शदीद बारिशों में 8.6 का इजाफा हुआ और 1980 से 2009 तक बारिशें सैलाब का बाइस बनी, जिसमें 19 मिलियन से ज्यादा लोग मारे गए। एक साल तक ना रुकने वाली बारिश से जमीन पर मौजूद हर चीज के लिए संगीन नताइज बरामद हो सकते हैं। लेकिन मूसलाधार और मुसलसल बारिशों में इस इजाफे की वजह क्या है? क्या आपने कभी सोचा है कि क्या ऊपर फिजा में कितना पानी मौजूद है, और अगर फिजा का सारा पानी अचानक जमीन पर गिर जाए तो जमीन पर उसके क्या असरात होंगे? हम आपको बताते हैं कि अगर पूरा साल बारिश होती है तो पानी जमीन की सारी सतह को ढांप लेगा और 2.5 सेंटीमीटर गहरा होगा, जो कि 37.5 मिलियन गैलन आबी बुखारात हमारे सैयारे पर गिर रहे होंगे। अब तसव्वुर करें कि मुसलसल और ना खत्म होने वाली बारिश हमारी जमीन पर बरस रही है। इतना तो हम जानते हैं कि इससे क्या नतीजा निकलेगा कि लाजमी तौर पर सैलाब आएंगे। लेकिन सवाल यह है कि कितने खौफनाक और तबाहकुन किस्म के वो सैलाब होंगे जो पूरे साल की बारिशों की वजह से पैदा होंगे। अगर आप साहिल समंदर या जजीरों पर जाना पसंद करते हैं तो रोजाना की बारिशें आपकी छुट्टियों को बर्बाद कर सकती हैं। मुसलसल बारिशों से सबसे पहले तो जजीरे मुतासिर होंगे और वो बहुत जल्द ही समंदर के पानी में गुम हो जाएंगे, और हॉलैंड और यूरोप जैसे मकामात को पानी की सतह बढ़ने के बाद संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। चूंकि पानी की सतह बुलंद हो जाएगी, इसकी वजह से ज्यादा इम्कानात यही हैं कि ये ममालिक मुकम्मल तौर पर पानी में डूब जाएंगे। सैलाब के दौरान महफूज रहने का सबसे बेहतरीन तरीका तो यही होता है कि आप किसी ऊंची जगह पर पनाह ले लें, क्योंकि वो नशेबी इलाकों से ज्यादा महफूज जगह है। मगर एक बड़ा मसला ये होगा कि अगर आप बहुत ऊपर जाते हैं तो मुसलसल बारिशों के बाइस लैंड स्लाइडिंग और मड स्लाइडिंग और वाटरफॉल का खतरा रहेगा। दोस्तों, सैलाब और बर्फानी तोदों के मसाइल ये तो सिर्फ अभी आगाज है। अभी हमें इससे कहीं ज्यादा बड़े और संगीन मसाइल का सामना करना पड़ेगा
کیا آپ نے سوچا ہے کہ اس ساری بارش کا آپ کی صحت پر کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ اگر باہر کبھی نہ ختم ہونے والی بارشیں ہو رہی ہوں تو آپ کی جسمانی اور ذہنی صحت کو نظر انداز کرنا آسان ہو سکتا ہے۔ صحت کے لحاظ سے یہ ایک سنگین مسئلہ ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ پینے کے لیے وافر مقدار میں پانی ہوگا، لیکن ہمیں اس پانی کو احتیاط سے جمع کرنا ہوگا کہ اس ساری صورتحال میں ہمارے پانی کے ذخائر اور پانی کا نظام فضلے ملبے اور آلودگی سے بہت زیادہ بھر جائے گا، اور اس کی وجہ سے بیماریاں بہت زیادہ تیزی سے پھیلیں گی۔ اور یہ بھی نہ بھولیں کہ جب سخت اور مسلسل بارش ہوتی ہے تو ایسے میں دھوپ بالکل بھی نہیں ہوگی، جس کی وجہ سے ہم سب کو وٹامن ڈی کی کمی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یاد رکھیں کہ جب مسلسل اور تیز بارشیں ہوتی رہیں گی، ایسی صورتحال میں چونکہ ہمیں سورج کی روشنی دستیاب نہیں ہوگی تو ہمیں متبادل کے طور پر لپرو وائٹامنز کو خریدنا پڑے گا۔ وائٹامنز کی کمی کی وجہ سے لوگ ڈپریشن کا شکار ہو سکتے ہیں، تو ہمیں اس کے لیے تیار رہنا چاہیے کہ مسلسل بارشوں سے سیلاب بھی ہوگا اور ہمیں بہت ساری بیماریوں کا بھی سامنا کرنا پڑے گا۔ لیکن میں یہ شرط لگا سکتا ہوں کہ آپ نے ابھی تک یہ نہیں سوچا ہوگا کہ آپ کو آکسیجن کی شدید کمی بھی پیدا ہو جائے اور سانس لینے میں بھی دشواری ہوگی۔ آسانی سے سانس لینے کے لیے ایک صحت مند مٹی کے اندر آکسیجن کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، لیکن اس قدر بارشوں کی وجہ سے اس قدر پانی کے ساتھ آکسیجن کی گنجائش بہت کم ہوگی۔ پانی کا کٹاؤ درختوں کی جڑوں کو بے نقاب کر دے گا اور درختوں اور پودوں کو غیر مستحکم کر دے گا، اور یہ سب ختم ہو جائے گا۔ ہماری فصلوں کا صفایا ہو جائے گا، ہماری فصلیں پانی میں ڈوب جائیں گی، اور یہ انسانیت کے لیے تابوت میں آخری کیل ثابت ہو سکتا ہے۔ اس لیے اگر آپ فاقہ کشی سے نہیں مرتے ہیں تو شاید کم آکسیجن سے آپ کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ اگر 1 سال تک یوں ہی مسلسل بارشیں ہوتی ہیں تو یہ کسی بھی صورت ہمارے لیے اچھا نہیں ہوگا، لیکن بالفرض اگر ایسا ہوتا ہے کہ بارشیں نہیں رکتی تو کیا ہم کچھ اچھا کر سکتے ہیں؟ زمین پر کئی ایسی جگہیں ہیں جہاں بہت زیادہ بارش ہوتی ہے۔ آئیے زمین کے سب سے زیادہ بارشوں والے مقام پر ایک نظر ڈالیں۔ یہ ہندوستان کی ایک ریاست ہے جسے میگھالیہ کہا جاتا ہے۔ اس کے سرسبز و شاداب جنگلات کاربن ڈائی آکسائیڈ کو سانس لینے کے قابل آکسیجن میں تبدیل کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ یہاں ہر سال 12 میٹر بارش ہوتی ہے، اور لوگ سینکڑوں سالوں سے وہاں ترقی کی منازل طے کرنے میں کامیاب رہے ہیں۔ ان بارشوں سے پیدا ہونے والے مسائل کا سب سے بہترین حل جو انہوں نے نکالا وہ لیونگ برجز کی تعمیر تھا۔ بارش کے جنگل میں ربڑ کے درخت ایک بار تعمیر ہونے کے بعد 500 سال یا اس سے بھی زیادہ زندہ رہ سکتے ہیں، لہٰذا ایسے اچانک منظرنامے میں ہمارے لیے یہ طریقہ ایک امید ہے۔ لیکن دلچسپ اور شاید افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ قصبہ اور دیگر شدید بارانی علاقے اب خشک ہو رہے ہیں، اور ایسا لگتا ہے کہ یہ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ لیکن گلوبل وارمنگ کے بارے میں سمجھا جاتا ہے کہ اس کی وجہ سے تو زیادہ بارشیں ہوتی ہیں۔ موسمیاتی تبدیلی ایک پیچیدہ مسئلہ ہے۔ یہ ہمارے سیارے اور ماحولیاتی مسائل کے ساتھ غلط سلوک کرنے کا نتیجہ ہے جسے ہم پوری طرح سے نہیں سمجھتے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ گلوبل وارمنگ متاثر ہو رہی ہے۔ ہماری دنیا مختلف طریقوں سے میگھالیہ اور دنیا کے دیگر کئی مقامات کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ موسمیاتی تبدیلی خشک سالی کا سبب بن رہی ہے۔ گو کہ مونسون اب بھی ہو رہے ہیں، لیکن کم بارشوں اور جنگلات کی کٹائی کے ساتھ اب ہم جانتے ہیں کہ یہ مقامی اور عالمی سطح پر موسمی پیٹرنز کو متاثر کر سکتا ہے۔ لہٰذا اگر 1 سال تک ہر روز بارش ہوتی ہے، اگرچہ یہ ناممکن ہے، لیکن پھر بھی ہم اس سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں۔ دوستوں، تو ہم ایک بہت ہی خوبصورت دنیا میں رہتے ہیں جہاں پر پھول، درخت، پہاڑ، پرندے
और जानवर मौजूद हैं। दरअसल हम अपनी दुनिया को मुख्तलिफ तरीकों से खुद ही नुकसान पहुंचा रहे हैं और अपने लिए ऐसे मसाइल पैदा कर रहे हैं जिनका हमारे पास कोई हल मौजूद नहीं। अगर सारा साल मुसलसल बारिश होती है तो क्या होगा, हम क्या करेंगे? अगर 7 दिन के लिए हमारी बिजली का निजाम बंद हो जाए तो फिर दुनिया की सूरत हाल कैसी होगी? लेकिन ये कहानी किसी और वीडियो के लिए रख लेते हैं। आज की वीडियो आपको कैसी लगी ये जरूर हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इस वीडियो के हवाले से अगर आपके सवालात हों तो वो भी आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, जल्द ही मिलेंगे एक नई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो के साथ। आप देख रहे हैं इफ साइंस टीवी। हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।